मैंने दौड़ाए बैठे बैठे यहां पे, तो मेरी समझ में एक ही बात आई, मेरे दिल ने एक ही जवाब दिया कि एक ही चीज है, एक ही ताकत है, हाँ वो है ईमान। कि ईमान आदमी का अगर सही हो गया तो सारी जिंदगी सही हो जाएगी, अगर ईमान सही नहीं हुआ तो पूरी जिंदगी बिगड़ जाएगी। क्योंकि हम अगर कामयाब होना चाहते हैं ना, और हमें अपनी जिंदगियों को सही करना है, तो हमें अपने आप को पीछे ले जाना पड़ेगा, आगे नहीं। हाँ, आज लोग आगे जाने की फिक्र में लगे हुए, आज सारी दुनिया आगे जाने की चक्कर में है, सारी दुनिया, और आगे जा रहे हैं और समझ रहे हैं कि हम बड़ी तरक्की कर लिए, हमने बड़ी तरक्की, हम बड़ी तरक्की याफ्ता लोग हैं। हाँ, इस्लाम के दुश्मन जो है ना, यहूद और नसारा, ये सारी दुनिया को बर्बाद कर रहे हैं। नशे कौन निकालता है? यही लोग तो निकालते हैं, इसकी इजाद ही नहीं लोगों ने की है। बुराइयां कौन निकालता है? बेहयाइयां कौन निकालता है? यही है इस्लाम के दुश्मन है, ये ईमान के दुश्मन है, अल्लाह के बागी है। अल्लाह ने इनको मगजूब कर दिया, हाँ गैर मगजूब या मगजूब कर दिया, लानत भेज दी अल्लाह ने। ये चैन से नहीं बैठते, ये चैन से नहीं बैठते, ये कोशिश में लगे हुए रहते कैसे ईमान वालों की नस्लें बर्बाद हो जाए, कैसे ईमान वालों का ईमान जाया हो जाए, ये ईमान से खारिज हो जाए और ये अल्लाह की नजर में जलील हो जाए, गिर जाए। इनकी पूरी प्लानिंग, इनके हर मिशन भी यही है। और ये कहते हैं कि हमने बड़ी तरक्की कर ली, हम बड़े तरक्की याफ्ता है। इनकी तरक्की कैसे शुरू हुई? इन्होंने अपनी औरतों को मैक्सी पहनाई, मैक्सी। मैं बताता हूं आपको इनकी तरक्की का हाल बताता हूं। अपनी औरतों को मैक्सी पहनाई, फिर और तरक्की की, मिडी पहनाया, फिर और तरक्की की, मिनी पहनाया, फिर और तरक्की की, बिकिनी पहनाई, फिर और तरक्की की, माइक्रो पहनाया, फिर और तरक्की की, अपनी औरतों को नंगा कर दिया और ये कहते हैं कि हमने तरक्की की। अरे अगर इंसानियत को नंगा करने का नाम तरक्की है तो रास्तों पर जिना करने वाले जानवर इनसे ज्यादा तरक्की याफ्ता है। और दोस्तों एक बात बतला दूं आप लोगों को कि आज हमारे नौजवान ये जाने में अनजाने में उन्हीं लोगों को फॉलो कर रहे हैं। कैसे? बॉलीवुड है ना, अरे अपना भाई है वो तो भाई, अरे सल्लू भाई है, अरे शाहरुख भाई है, अपन तो वैसे स्टाइल करेगा भाई, अपन तो वैसे हेयर स्टाइल, अपना चेहरा मोरा लिबास सब जो है वो सल्लू भाई के जैसा, शाहरुख भाई के जैसा। आज तो अपन ने भाई की फिल्म फर्स्ट शो में देखा है, जुम्मा के दिन फर्स्ट शो अपन ने देखा था, कॉलर ऊपर करता है और उसके साथ स्टाइल करता है। अरे मेरे भाई जरा ये तो सोचो कि अपना वो भाई जो है वो खुद जो है गुमराही में है और खुद जो है वो बेदीनी में, अल्लाह की नाफरमानी में डूबा हुआ है। उसके लिए दुआएं करो, उसके लिए दुआएं करो यार, ना कि उसको फॉलो करो। क्योंकि ये देखो कि हम जिसको फॉलो कर रहे हैं तो ये किसको फॉलो कर रहा है, ये देखना पड़ेगा ना कि भाई हमने उसको अपना इमाम बना लिया तो उसका भी देखो इमाम होएगा। तो मैं बताता हूं उसका इमाम कौन है, कि उसका इमाम जो है वो हॉलीवुड है। बॉलीवुड का इमाम हॉलीवुड, क्योंकि स्टाइल वहीं से आता है। फूल और कांटे में जो रॉकी बना था ना, वो हॉलीवुड से स्टाइल लिया था मैंने। वो हेयर स्टाइल, वो जैकेट, वो जो है जीन्स और वो सारे जो है बिटल्स जो पहना उसमें, वो पूरा हॉलीवुड के एक्टर का मैंने कॉपी किया था। तो बॉलीवुड हॉलीवुड से स्टाइल चलता है, स्टाइल हॉलीवुड से चल के बॉलीवुड में आता है, और बॉलीवुड में अपने भाई लोग पहनते तो अपन जो है फिदा हो जाते हैं और अपन जो उन लोग की तरह बनना चाहते हैं। उनको अपन अपना इमाम बना लिए, हमने उनको अपना इमाम बना लिया। ये देखो कि उनका इमाम तो वो है यहूद और नसारा है, जो अल्लाह के बागी है, अल्लाह के दुश्मन है, अल्लाह के नाफरमान है, अल्लाह गुस्से है उन लोगों से, उन लोग को हमने इमाम। तो इनडायरेक्टली क्या हो गया, उनका इमाम वो, तो हम उनको फॉलो करें। अच्छा फिर आप ये भी देखो कि भाई हॉलीवुड वाले यहूद और नसारा, इन्होंने किसको अपना इमाम बनाया, ये भी देखना पड़ेगा ना, उनका भी तो कोई इमाम होएगा, है ना भाई।
उनका भी तो कोई इमाम होगा जिनको वो फॉलो करते होंगे। तो जब आप गौर करोगे और मालूमात करोगे तो पता चलेगा कि उनका ईमान जो है वो कुत्ता है, कुत्ता। देखा कि नहीं, अंग्रेज पीछे पीछे कुत्ता आगे आगे, अंग्रेज पीछे पीछे कुत्ता आगे आगे। वो कुत्ता समझता है, ये समझता है, कुत्ता समझता है कि मेरा नौकर है, पीछे पीछे आ रहा है, और ये समझता है कि मैं कुत्ते का मालिक हूं। ये समझता है कि मैं कुत्ते का मालिक हूं, कुत्ता समझता है मेरा नौकर है, मेरे पीछे पीछे आ रहा है। बाहर मुल्क के अंदर एयरपोर्ट के ऊपर कोई चीज फेंक नहीं सकते, तो देखा कि एक अंग्रेज कुत्ता लेके जा रहा है और उस कुत्ते ने वहां पैखाना कर दिया, तो आंखों से देखा, उसको उठाया एक टिश्यू पेपर में और उसको अपने जेब में डाल दिया। वो पुलिस वाला आ रहा था वहां से, तो डर के मारे जेब में डाल दिया। तो उसको पेशाब आए तो वो ले जाता, उसको पैखाना है तो वो ले जाता। तो उनका इमाम कुत्ता है, वो कुत्तों को फॉलो कर रहे हैं। तो मेरे भाई बुजुर्गों, दोस्तों, हमें अपनी जिंदगी को हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे लाना है, यह हमारे ईमान का तकाजा है। तो अब ये जो बुनियादी देखना है, हमें ये देखना है कि ये जो आज दुनिया के अंदर तमाम जो बुराइयां हो रही है, और ये हो रहा है, ठीक है, ये होगा, हर दौर में हुआ है बुराइयां, ये शैतान का काम है। शैतान ने तो चैलेंज किया है, और खास तौर पे ईमान वालों को बहकाने का तो इसने पूरा पूरा वो किया है ना, चैलेंज अल्लाह ताला को कि मैं ईमान वाले को जो है वो तेरे हुक्मों से हटाऊंगा और इनको जो है इस तरह करूंगा, बुराइयों में मुब्तला करूंगा। तो ये तो हर दौर में हुआ है और ये होगा। तो अब इसको हटाना कैसे है? तो हमको जो है ना, ये तरक्की याफ्ता लोगों को नहीं देखना है कि जो आगे देख रहे हैं और समझ रहे हैं कि हम आगे बढ़ रहे हैं। हमको पीछे देखना पड़ेगा, पीछे 1400 साल पीछे जाना पड़ेगा, और हमको देखना पड़ेगा हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया था। क्योंकि उनको भी अल्लाह पाक ने ऐसे लोगों के ऊपर भेजा था जो दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा बुराइयों के अंदर मुब्तला थे। हाँ, सहाबा इकराम रजी अल्लाह ताला अन्हुम अजमईन के बारे में कह रहा हूं कि जमाने जाहिलियत में ईमान की दौलत मिलने से पहले, कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ने से पहले सहाबा की जिंदगियों के अंदर जो बुराइयां थी, उसका एक छोटा सा नमूना मुफ्ती साहब ने अभी यहां पे बयान किया शराब के ताल्लुक से, कि इतना खतरनाक नशा और घुट्टियों में भरी हुई थी शराब कि जौन सा मौका होता उस मौके पे जो है ना शराब आम होती। जिसके घर में जितनी पुरानी शराब होती वो उतना मुअज्जिज और उतना जो है वो बड़ा आदमी होता। हाँ, और उस तरह से जिना आम था, और हर किस्म की बुराई जो क़यामत तक नहीं हो सकती, वैसी जो है उनके अंदर वो बुराइयां थी। लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर क्या मेहनत की और क्या कहा, और किस किस्म की मेहनत और क्या हुआ जिसकी वजह से जो है उनकी जिंदगियां ऐसी बनी कि फिर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अस्हाबी कल नजूम इख्तदैतु इख्तदैतु, मेरे सहाबा सितारों की मानिंद है, जो एक की जो है फॉलो करेगा, एक को जो है जो अपनाएगा वो फला तक पहुंच जाएगा। हाँ, सितारों की मानिंद कहा। क्यों कहा सितारों की मानिंद? क्योंकि सितारे जो है वो चमकदार है, और सितारे बुलंद है, और सितारे जो है वो रहबरी करते हैं। आज तो कंपास है, मैप है, गूगल मैप है। उस जमाने में मुसाफिर जब सफर करते थे तो सितारे रहबरी करते थे, सितारों को देखकर लोग अपनी मंजिलों पर पहुंचते थे। तो सहाबा को सितारों की मिसाल देकर के बतलाया, और सहाबा जैसा मकाम कयामत तक किसी को नहीं मिल सकता। हाँ, उनके पैर की धूल भी नहीं बन सकता इंसान, इतना बड़ा ऊंचा मकाम अल्लाह ने दिया, और मोहर लगाई रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रज़ुअन। इतनी बुराई की जिंदगी से ऐसी जिंदगी कैसे हुई? हाँ, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आवाज लगाई थी, या अय्युहन्नास क़ूलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफ़्लिहू, ए इंसानों की जमात कलमा पढ़ लो, कामयाब हो जाओगे। तो सबसे पहले कलमा कौन पढ़े? सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, बड़ों में, मर्दों में। फिर औरतों में हजरत खदीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, फिर उनके बाद में हजरत अली रज़ी अल्लाह, बच्चों में हजरत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ईमान लाया, कलमा पढ़ा। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने कलमा पढ़ लिया, तो पूछा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब मैं क्या करूं? तो देखो, ये समझने की चीज है, ये समझने की बात है।
اچھا، اس سے پہلے ہم جاتے ہیں کہ اللہ نے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو پاس میں جبرائیل علیہ السلام کو بھیجا. اب نبوت نہیں ملی ہے، اب نبوت ملنے والی ہے نا. تو جبرائیل علیہ السلام آئے اور آ کر کے جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا اقرا، پڑھو پڑھو. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ما انا بقاری، میں تو پڑھنا نہیں جانتا، میں تو امی ہوں، مجھے تو کچھ نہیں آتا. تو کہتے ہیں کہ ہینچ کر کے سینے سے لگایا، پھر کہا اقرا، پڑھو. پھر دوسری مرتبہ اسی طرح سے، پھر اللہ کے نبی نے وہی کہا ما انا بقاری، میں تو نہیں جانتا، مجھے تو نہیں آتا پڑھنا لکھنا. تو تیسری مرتبہ جب سینے سے لگا کر کے چھوڑا ہے تو پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ آیت پڑھی ہے. پھر اس کے بعد میں جو ہے کیا کہا، کیا کام دیا، کیا کام دیا؟ بہت ہی عظیم الشان کام، وہ کام جو اللہ خود کرتا ہے. اللہ سب سے پہلا دائی ہے، دائی. اللہ نے ساری انسانیت کو دعوت دی ہے، دعوت کہ ساری انسانیت کو جو ہے امن والے گھر کی طرف، جنت کی طرف، بھلائی والے گھر کی طرف بلایا ہے ساری انسانیت کو. تو اللہ نے اپنے حبیب کو کیا بنایا؟ دائی بنایا کہ اب جاؤ اور دعوت دو. کیا دعوت؟ یا ایھا الناس قولوا لا الہ الا اللہ تفلحوا. تو اللہ کے نبی نے سب سے پہلے دعوت. پھر ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ یا رسول اللہ میں کیا کروں؟ تو کہا کہ جاؤ دعوت دو. تو دعوت دے کے شام تک کے 5 یا 7 صحابی جو عشرہ مبشرہ میں سے ہے ان کو لے کر کے آئے. تو کہا کہ سارے صحابہ جو تھے وہ دائی بنے اور دائی بن کر دعوت کا کام کرے، جس کی وجہ سے ان کی زندگیاں تبدیل ہوئی. اور میں آپ کے سامنے کھڑا ہوں، میرا بھی وہی ہے. دعوت کے کام میں لگے، بس دعوت دینے شروع کی. اندر کے ضمیر نے کہا کہ لوگوں کہتا ہے اور خود یوں کرتا ہے. بس وہ کہتے ہیں نا بال کو دیوار پہ ماریں گے تو وہ ریباؤنس ہو کر کے واپس آتا ہے، وہ اندر نہیں جاتا اس کے، وہ واپس اپنے پاس ہی آتا ہے بال. اور جب آدمی دعوت دیتا ہے تو اس کا دل، اس کا کان، اس کا دماغ، ہر چیز جو ہے وہ اس کے قریب. آپ لوگ، اب میں دعوت دے رہا ہوں آپ لوگوں کو، تو یہ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ بھائی عارف خان یہاں لوگوں کو جو ہے سمجھا رہا ہے، بیان کر رہا ہے، تقریر کر رہا ہے. لیکن اللہ جانتا ہے میں تقریر بیان نہیں، میں تو آپ کو نہیں اپنے آپ کو سمجھا رہا ہوں. کیونکہ ہمارے بڑوں نے ہم کو یہ سکھایا کہ جاؤ امت میں چلو پھرو، گاؤں گاؤں، کریا کریا، شہر شہر، ملک ملک، مجمع میں، انفرادی میں، ہر جگہ جاؤ اور لوگوں کو اتنا سمجھاؤ، اتنا سمجھاؤ، اتنا سمجھاؤ کہ اپنی سمجھ میں آ جاوے، کہ اپنی سمجھ میں آ جاوے، کہ اپنی سمجھ میں آ گیا کہ اللہ کرنے والا ہے، اللہ ہی نے ہم کو زندگی دی ہے، اللہ ہی جو ہے زندگی دیتے ہیں، اللہ ہی موت دیتے ہیں، اللہ کے حکم کیا ہے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں میں کامیابی ہے. یہ بات، یہی ایمان ہے. یہ بات کا سمجھ لینا موت سے پہلے پہلے، اس بات کو اپنے دل کے اندر اتار لینا موت سے پہلے پہلے، یہی ہے ایمان. ہاں، اقرار باللسان و تصدیق بالقلب، کہ زبان سے اقرار کیا تو دل سے تصدیق کرنا ہوگا، اور دل سے تصدیق تب ہوگا، دل میں تب اترے گا جب ہم دعوت کا کام کریں گے. دعوت کا کام انسانوں کو جو ہے وہ صحیح راستے پہ لاتا ہے. اللہ کی محبت، اللہ کا خوف، حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت دلوں میں پیدا کرنے والی چیز دعوت ہے. اسی لیے جب بچہ پیدا ہوتا ہے نا تو سب سے پہلا عمل کیا ہوتا ہے؟ اذان دی جاتی ہے، اذان. اور اذان کیا ہے؟ اذان سب سے بڑی دعوت ہے. اسی لیے اذان کے بعد کیا کہتے ہیں؟ اللہم رب هذه الدعوت التامہ. ہر ایمان والے کے گھر میں بچہ پیدا ہوتا ہے تو سب سے پہلے دعوت دی جاتی ہے. سیدھے کان میں دعوت، الٹے کان میں اقامت، اور وہ دعوت کے ذریعے سے ایمان کو اندر داخل کیا جاتا ہے. پھر اس کے بعد میں دودھ پلایا جاتا ہے یا شہد چٹایا جاتا ہے. کیوں پتہ ہے؟ کیونکہ جب دعوت کے ذریعے سے ایمان اندر داخل ہوگا تو یہ بچہ جب بڑا ہوگا تو بھوکا رہے گا تو صابر بنے گا، صبر کرے گا، اور مالدار بنے گا تو شاکر بنے گا، شکر کرے گا. اور اگر دعوت کے ذریعے سے ایمان کو اندر داخل نہیں کیا گیا تو یہ بچہ جب بڑا ہوگا بھوکا رہے گا تو ڈاکو بنے گا، اور مالدار بنے گا تو فرعون بنے گا.
اسی لیے دعوت، ہاں یہ بہت بڑا عمل ہے، بہت بڑی چیز ہے. یہ سارے نبیوں کو اللہ نے داعی بنا کر کے بھیجا. یہ لوگوں کے اندر کے گھمنڈ اور غرور کو ختم کر دیتا ہے. بڑے بڑے علماء اکرام کو یہ جو ہے نا دعوت کا کام دیا جاتا ہے، کرو، آپ لوگوں کو سال لگانا ہے. ہم جیسے لوگوں کو 4 مہینے، علماء اکرام کو سال لگاؤ. علماء اکرام ہی بھیج رہے سال کے لیے علماء اکرام کو. کیوں؟ میں نے پوچھا، سوال کیا، بھائی ایسا کیوں یار؟ وہ لوگ تو بیچارے پوری زندگی دے دیتے ہیں علماء اکرام، 7 8 سال جو ہے وہ مدرسوں کے اندر گھر بار بھی بچے سب چھوڑ کر کے وہ بس علم حاصل کرتے، قرآن پورا ان کے سینے میں ہے، ان کو تو اتنا علم ہے، پھر ان کو کیوں سال کے لیے بھیجتے؟ ایک ذمہ دار سے پوچھا، کیوں ان کو سال کے لیے بھیجتے؟ تو بڑے اللہ والے آدمی تھے، عالم تھے وہ بھی بہت بڑے. کہنے لگے عارف بھائی اصل میں کیا ہے نا، یہ جو تیاریاں کریں گے اور تیاریاں کر کے جو ہے ہم ان کو ایئرپورٹ پہ جو ہے وہ ڈراپ کر دیں گے. تو خیر لے کر آئے بامبے میں، اس علاقے میں جہاں میں پیدا ہوا اور اس علاقے میں میری اسکول بھی تھی. چھوٹی سی مسجد میں ہم گئے، وہاں پہ ہم قیام کیے. رات کو کھانا کھانے کے بعد باہر نکلے تفریح کے لیے. تو ناصر نے مجھ سے کہا، یار عارف، وہ ایک نوجوان تھا، امامہ بانا ہوا اپنے مفتی صاحب کی طرح، بالکل امامہ، چہرہ مورا، لباس سنت کے مطابق. تو مجھ سے کہا کہ تو اس کو پہچانتا ہے کیا؟ تو میں نے کہا نہیں، میں نہیں پہچانتا. تو بولے دیکھو یاد ہے اپنی اسکول کے پاس میں ایک شراب کا اڈا ہوا کرتا تھا؟ تو میں نے ہاں یار ایک شراب کا اڈا تھا، وہ قادر بھائی کا تھا وہ. تو میں نے ہاں قادر بھائی کا شراب کا اڈا مجھے اچھی طرح یاد ہے. تو بولے اس شراب کے اڈے پہ ایک چھوٹا بچہ 10 سال کا کام کرتا تھا جس کا نام شکیل تھا. میں نے ہاں یار ایک بچہ تھا وہاں پہ، یاد ہے مجھے. تو اس بچے کا یہ کام تھا کہ بس لوگوں کو شراب پینا، ویٹر تھا وہ، لوگوں کو شراب پلاتا تھا. اسی طرح سے زندگی گزر رہی تھی بچے کی، کوئی پڑھائی لکھائی نہیں، کچھ نہیں، چھوٹا بچہ ہے 10 12 سال کا، شراب پلا رہا ہے. اللہ پاک نے اس علاقے کے اندر، مجھے یاد ہے جماعت والوں کو بہت مارتے تھے. میں چھوٹا تھا اور میں دیکھتا تھا کہ کچھ داڑھی ٹوپی والے ہیں جن کو لوگ بھگا کے مار رہے ہیں، اور ان کو جو ہے وہ 24 نمبر کہہ رہے ہیں، ان کو ٹنڈے کہہ رہے ہیں، جھولی پوٹلی والے کہہ رہے ہیں اور مار رہے ہیں. تو پتہ نہیں تھا یہ کیوں مارتے، یہ کون لوگ ہیں. لیکن اللہ پاک نے اس علاقے میں کام چلایا اور الحمدللہ اس کی برکت سے وہ شراب کا اڈا بند ہو گیا. وہ قادر بھائی کا انتقال ہو گیا، وہ شراب کا اڈا بند ہو گیا. لیکن وہ جو بچہ تھا شکیل، وہ اسی حال میں جو ہے نا اس نے جوانی میں آ گیا. اب اس کے پاس نہ علم تھا، نہ ہنر تھا، نہ کچھ تھا. تو وہ اس حال میں جو ہے وہ نشوں میں مبتلا ہو گیا، ڈرگز لینے لگا، نشے کرنے لگا، چرس، گانجا، نشہ، کوک، سب کچھ لیتا تھا. اور اسی حال میں کہیں گھٹر میں پڑا ہوتا. اب اس نشہ کرنے کے لیے جب پیسے نہیں ہوتے تو چوریاں کرتا، کچھ چراتا، بیچتا، نشہ کرتا پڑا رہتا. تو اس دوران میں اس کی شادی بھی ہو چکی تھی. تو مہاراشٹر کے کسی علاقے کے اندر وہ بچی جس سے شادی ہوئی تھی، اس کے ماں باپ جو تھے، اس کا گھرانہ جو تھا، وہ دعوت و تبلیغ سے جڑا ہوا تھا، تو اس بچی کو خبر ملی کہ میرا شوہر جو ہے وہ بمبئی میں اس طرح سے نشہ کر کے چوریاں ووریاں کرتا ہے، اور کسی نے اطلاع دی ہوگی. تو اس کو جب پتہ چلا تو وہ آئی بمبئی آ کر کے اس کو جو ہے اپنے شوہر کو اٹھا کر لے کر گئی. ناصر کہنے لگا یار 2 سال کے بعد میں گھر میں بیٹھا ہوا تھا تو کسی نے آ کر کے بیل بجائی. تو میں نے دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا کہ ایک نوجوان سامنے کھڑا ہوا ہے جس کا چہرہ مورا، لباس پورا سنت پر تھا. تو میں نے پوچھا کون ہے آپ؟ تو اس نوجوان نے کہا ناصر بھائی پہچانا؟ تو نہیں. بولے کون ہے آپ؟ بولے میں شکیل، اللہ نے میرے 4 مہینے لگا دیے بھائی. سبحان اللہ. ایک بچی جس کے گھرانہ دعوت کے تبلیغ کے کام میں لگا ہوا، بچی دعوت کے کام میں لگی ہوئی ہے، اس نے اپنے شوہر کی زندگی کس طرح سے موڑا. تو ایسے بہت ساری مثالیں ہیں. ایک اور مثال یاد آ گئی کیونکہ نوجوان یہاں بیٹھے، اگر مفتی بھائی اجازت دے تو میں کہوں. ہمارے بمبئی کا واقعہ، ایک نوجوان بہت ہی ہیرو، بہت ہی اسٹائلش، بہت ہی روزانہ نئے لباس، مالدار، روزانہ نئے لباس، جوتے، گھڑیاں، موبائل، کار، مطلب ایک دم ڈیشنگ لائف. پتہ نہیں کہیں سے مل گئے تبلیغ والے، اس کی تشکیل کر کے اس کو 4 مہینے لے کے چلے گئے.
अब वो चला गया 4 महीने, अब 4 महीने में अल्लाह ने जो हिदायत दिया, जिंदगी जो बदली, तो भाई चेहरा अमोरा लिबास सब बदल करके अपने घर आया। बांद्रा के इलाके में, बॉम्बे का सबसे पॉश एरिया,